जी शुक्रिया वज़ीर आज़म साहब। आज के जो फ़ैसले हुए हैं वो मैं बताना चाहता हूँ। सबसे पहला फ़ैसला तो जैसे वज़ीर आज़म साहब ने बताया कि क्योंकि आगे ख़दशा नज़र आ रहा है कि बदकिस्मती से हो सकता है कि ऐसी सूरत हाल पैदा हो कि जिसके अंदर हमें शहर का भी लॉकडाउन करना पड़े, तो NCOC को हिदायत दी गई हैं कि अगले चंद दिनों के अंदर सूबों के साथ मिल के पूरा इसके ऊपर एक प्लान बनाया जाए और किस तरीके से ये काम करना है और जो लोगों को उससे मुश्किलात पैदा हो सकती हैं उससे बचाने के लिए क्या इक़दामात करने की ज़रूरत है। दूसरा फ़ैसला ये किया गया जी कि तमाम वो अज़ला जहाँ पर 5% से ज़्यादा इस वक्त पॉजिटिविटी है वहाँ पर स्कूल्स बंद कर दिए जाएंगे, बशमूल 9वीं से 12वीं क्लास जो है उनकी क्लासेस भी जो हैं ये ईद तक बंद हो जाएंगी। जो इस वक्त बाज़ार हमारे खुलते हैं 6 बजे तक का बाज़ार खुले होंगे, उसके बाद जो है सिर्फ वो चीज़ें जिनको ये समझा जाएगा कि वो ज़रूरी चीज़ें हैं और जो एसेंशियल्स जिनको कहा जाता है उनका कारोबार अलाउ होगा और इसकी बाकायदा एक फहरिस्त दे दी जाएगी, इशू कर दी जाएगी जिसके अंदर वो कौन से कारोबार हैं जो खोले जा सकते हैं उसकी लिस्ट होगी। इंडोर डाइनिंग के ऊपर पहले से पाबंदी थी, अब ईद तक जो है वो आउटडोर डाइनिंग के ऊपर भी पाबंदी लगाई जा रही है और टेक अवेज अलाउड होंगे, यानी घर डिलीवरी करनी है या वहाँ से आके कोई खाना ले जाना चाहता है उसकी इजाज़त होगी, लेकिन वहाँ पर बैठकर खाने के ऊपर पाबंदी लग रही है रमज़ान के लिए। जिम्स जो हैं, इंडोर जिम्स जो हैं उनके ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है। ऑफिस टाइमिंग्स जो हैं उनको 2 बजे तक महदूद किया जा रहा है क्योंकि 6 बजे तक बाज़ार खुले होंगे तो हम चाहते हैं कि बीच में इतना टाइम हो लोगों के पास कि उन्होंने जो शॉपिंग करनी है बशमूल ईद की शॉपिंग, ये मैं ख़ास तौर पे दरख्वास्त करना चाहता हूँ जितने लोग हैं मर्द हजरात और ख़ास तौर पे ख़वातीन के साथ कि ईद के लिए जो भी आप शॉपिंग करना चाहती हैं वो ज़रूर करें, लेकिन दिन के वक्त करें। शाम को अफ्तार के बाद बाज़ार नहीं खुले होंगे तो दिन के वक्त शॉपिंग करें और ज़रूर करें, ईद की ज़रूर तैयारी करें, उसमें कोई हर्ज नहीं है। और दूसरी इसमें ये रिक्वेस्ट होगी कि आखिरी 3 दिन और 5 दिन का ना इंतज़ार करें, ये जैसे ही अब से आप शॉपिंग शुरू कर दें, क्योंकि जैसे वज़ीर आज़म ने ये कहा कि ख़दशा ये है कि अगर ज़्यादा आगे बीमारी पड़ती है तो हो सकता है लॉकडाउन भी हो जाए, तो उससे पहले ही आप जो है आराम से शॉपिंग करते रहें ताकि आपको परेशानी ना हो। इसी तरीके से जो 50% वर्क फ्रॉम होम की पॉलिसी, यानी किसी भी दफ्तर के अंदर 50% से ज़्यादा लोग ना बुलाए जाएं एक दिन के अंदर, उस पॉलिसी की इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर ज़ोर दिया गया है। बाहर से जो आ रहे हैं इस वक्त आप देख रहे हैं कि दुनिया के अंदर मुख्तलिफ वेरिएंट इस वक्त फैलते चले जा रहे हैं और उसके अलावा भी पाकिस्तान के अंदर जो है क्योंकि वबा का फैलाव बहुत ज़्यादा हो गया है तो हिदायत दी गई हैं कि अगले 1-2 दिन के अंदर एक तफसीली पॉलिसी बनाई जाए जिसके अंदर जो लोग बाहर से आ रहे हैं उसकी तादाद में भी कमी लाई जा सके और इसके साथ साथ जो यहाँ पे आएंगे लोग उनकी टेस्टिंग का और उनके क्वारंटीन का जो निज़ाम जो है वो भी एक मरबूत निज़ाम बनाया जाए ताकि वहाँ से बाहर से वबा के आने की वजह से खदशा ना पैदा हो। इसी के साथ आखिरी चीज़ जिसके ऊपर हिदायत दी गई हैं वो ये है कि हमारा ऑक्सीजन जो सप्लाई है, हमारे जो लोग मरीज़ जो हैं जो क्रिटिकल केयर के पेशेंट्स होते हैं जो ज़रा ज़्यादा संजीदा जिनको बीमारी हो जाती है उनको ऑक्सीजन लगानी पड़ती है और इस वक्त सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि मुल्क की पूरी पैदावारी सलाहियत जो है ऑक्सीजन की हम उसके 90% के ऊपर जा चुके हैं और उसके अंदर से तकरीबन 80% जो इस वक्त ऑक्सीजन है वो इस्तेमाल हो रही है, 75 से 80% सेहत के लिए और कोरोना एक बहुत बड़ा हिस्सा है उसके लिए। तो ऑक्सीजन की सप्लाई को और मज़ीद कैसे बेहतर किया जा सकता है जल्द अज जल्द, और बाहर से भी अगर हमें दरामद करनी पड़े तो ऑक्सीजन का इंतज़ाम बेहतर किया जाए। ये तमाम आज फैसले किए गए हैं और हमारी उम्मीद यही है कि जैसे वज़ीर आज़म साहब ने अभी आपके साथ आपको भी अपील की है, इन हिदायत के ऊपर अगर अमल दरामद करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला रमज़ान में हमारी इबादत जो है वो भी जारी रहेगी और ईद भी हम मना सकेंगे। अगर हम ये नहीं करेंगे तो फिर इन दोनों चीज़ों के अंदर हमें आगे मुश्किल आ सकती है। अब फैसल आप ज़रा सा थोड़ा सा तफसील बता दो कि इस वक्त सूरत हाल हस्पतालों में है क्या। बहुत शुक्रिया जी। ज़्यादातर जो अहम फ़ैसले हैं वो आपको बता दिए गए, लेकिन कुछ इसकी बैकग्राउंड और जो पस मंज़र है वो जानना ज़रूरी है। आपको याद होगा कि गुज़िश्ता साल गर्मियों में जब पहली लहर आई तो इंतहाई शदीद दबाव पड़ा हेल्थ सिस्टम के ऊपर, बहुत सारे लोग इंटेंसिव केयर में और ऑक्सीजन के ऊपर दाखिल हुए और उनकी तादाद तकरीबन 3500 के करीब मैक्सिमम के करीब चली।
یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت جو آج کی یہ جو فگر ہے یہ 4600 سے اوپر ہے. تو ہم پچھلی دفعہ کی جو لہر ہے اس سے بہت اوپر جا چکے ہیں اپنی اگر ہم ہیلتھ سسٹم کے اوپر پریشر کو میجر کرنا چاہیں. اس کے علاوہ جو پرسنٹ پازیٹیوٹی ہے وہ لگاتار 10% سے اوپر یا اس کے لگ بھگ چل رہا ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں وبا کا پھیلاؤ جو ہے وہ شدید موجود ہے. ہمارے بڑے بہت سے شہر ہیں جہاں جو پرسنٹیج پازیٹیوٹی ہے وہ 20% سے بھی زیادہ ہے. اور ہم یہ بھی دیکھنے میں نظر آ رہا ہے کہ کچھ ایسے شہر جو اب تک جن کی پرسنٹ پازیٹیوٹی کم تھی وہاں بھی یہ شرح بڑھ رہی ہے. اس ساری بات کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے ہیلتھ سسٹم کے اوپر ہمارے ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر پروفیشنلز کے اوپر اور ہسپتالوں کے اوپر ایسا پریشر ہے جو خدا نہ خواستہ یہ ایک لیول سے اوپر نہ چلا جائے. اور جیسے اسد عمر صاحب نے بتایا کہ ساتھ ساتھ ہماری جو آکسیجن کے اوپر پریشر ہے وہ بھی خاصا زیادہ ہے اور ہم تقریباً اپنی جو مین کیپیسٹی ہے اس کا 90% کے قریب استعمال کر رہے ہیں. تو اس صورتحال میں اور یہ وہ پس منظر ہے جس نے ہمیں مجبور کیا ہے کہ یہ آج ہم فردر کچھ سختیاں اناؤنس کریں. اور جیسے آپ نے سنا کہ وزیر اعظم نے ذکر کیا کہ اگر ہم ان پہ عمل نہیں کرتے تو خدا نہ خواستہ ہم اس جگہ نہ پہنچ جائیں جہاں ہمیں واقعی ایک لاک ڈاؤن کرنا پڑے جو کہ ہمیں دوہری تکلیف سے ہمکنار کر دے گا. سو میری آپ سب سے اپیل ہے کہ یہ SOPs کو اپنائیں اور اس کے ذریعے اپنی صحت اور اپنے گھر والوں کی صحت اور سارے معاشرے کی صحت کو بچائیں. بہت شکریہ. اچھا جی، آخری 2 باتیں. سب سے پہلے کہ میں نے پاکستانی فوج کو بھی کہا ہوا ہے کہ وہ اب SOPs کو عمل میں لانے کے لیے وہ بھی ہماری ہماری پولیس کے ساتھ وہ اب سڑکوں پہ نکلیں گے. کیونکہ ہم اب تک کہتے رہے ہیں لوگوں کو کہ SOPs پہ چلو، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کے اندر نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی احتیاط کر رہے ہیں، اور اسی کی وجہ سے یہ تیزی سے اوپر جا رہا ہے. تو اب سے میں نے پاکستانی فوج کو کہا کہ وہ بھی آ کے ہماری پولیس اور لا انفورسمنٹ کی مدد کرے. آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ بھی لوگ کہتے ہیں کہ جی ویکسین پاکستان میں اور زیادہ ہمیں کرنی چاہیے اور دنیا کا مثالیں دے رہے ہیں. ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. جو ملک اس وقت دے سکتے ہیں، جن کے پاس ایکسیس ہے. پہلے تو ہندوستان نے انٹرنیشنلی فیصلہ ہوا تھا کہ ہندوستان نے، کیونکہ سب سے دنیا میں دوسرے نمبر پہ وہ ویکسین بناتا ہے، لیکن بدقسمتی سے ان کے اتنے برے حالات ہیں کہ وہ اب کسی کو نہیں دے رہے سوائے اپنے ملک میں، اور انہوں نے شاید 2-3 ملکوں کو شروع میں دیے تھے. چائنا سے ہم نے مانگی ہوئی ہے ویکسین، لیکن ان کے اوپر بھی اتنی اس وقت ڈیمانڈ آئی ہوئی ہے. باقی دنیا میں ساری جگہ شارٹیج ہے. تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ویکسین اگر آج ہمارے پاس آ بھی جاتی ہے، پھر بھی یہ 1 سال لگے گا اس کا امپیکٹ پڑنے پہ، کہ آج سے ہم ٹیکے لگانے شروع بھی کریں تو یہ نیچے آنے میں ٹائم لگے گا. جس سے سب سے زیادہ فرق پڑے گا وہ جو ہم SOPs کی بات کرتے ہیں، احتیاط کی بات کرتے ہیں. اور میں پھر سے آخر میں یہ کہوں گا کہ جو سب سے بڑی احتیاط ہے، جب یہ ماسک پہن لیتے ہیں تو آدھا مسئلہ ادھر حل ہو جاتا ہے. اور جب بھی آپ اندر، تو خاص طور پہ کمروں میں جب بیٹھیں، سب کو ماسک پہننے کی ہدایت. اور اب ہم انفورس کریں گے، یعنی اب ہم اس کے اوپر پوری طرح زور لگائیں گے. ہماری پولیس اور پولیس کی مدد کرے گی پاکستانی فوج. میں آخر میں یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ اپنی احتیاط کی وجہ سے یہ جو وبا کی جو کرو اوپر جا رہی ہے اس کو روکیں گے. کیونکہ جب تک قوم مل کے نہیں اس کے ساتھ مقابلہ کرے گی، ہم یہ اس سے نہیں جیت سکتے. اور پچھلی باری مجھے 1 سال، آج سے 1 سال یاد ہے، رمضان سے پہلے جس طرح قوم نے SOPs پہ عمل کیا، شاید تب لوگوں کو زیادہ خوف تھا اس سے، اور 1 سال کے اندر لوگ تھک بھی گئے ہیں، فٹیگ بھی آ گئی ہے شاید اس وجہ سے. لیکن اس ٹائم میں اور اس ٹائم میں زمین آسمان کا فرق ہے. اب بالکل SOPs پہ پچھلے باری کے مقابلے میں شاید ہی کوئی اب عمل کر رہا ہے، لہٰذا اب ہمیں سختی کریں گے. اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ اگر آپ SOPs پہ چلیں گے تو ہمیں پھر وہ جو سب سے خوفناک چیز ہے، شہروں کا لاک ڈاؤن، وہ ہمیں نہیں کرنا پڑے گا.